हुजूर ने नमाज सिखाई, सब मर्द औरतें पढ़, क्या उम्मत करती आई, इमाम और आलम क्या कहते हैं। इसमें यह नहीं करना चाहिए कि मैं लफ्ज ढूंढता फिरूं। लफ्ज ये ना बैतुल्लाह के गिरे रमल के मिलेंगे, ना सफा मरवा के दरमियान सही के मिलेंगे, ना जो लब्बैक ऊंची ना कहें और ये नहीं मिलेंगे। फिर मर्दों की तरह वहां दुआई दें लब्बैक की, तेज दौड़ें। अगर ये कहने ही नहीं वहां नहीं, तो फिर इनसे पूछें कि जैसे तुम नमाज का कहते हो ना, कहीं लफ्ज नहीं फर्क का लिखा, तो इन चीजों का भी दिखाओ कहीं फर्क है। सही बात है। तामुल लेना चाहिए कि उम्मत क्या करती आई है, बड़े बड़े नेक लोग, इस बात को कभी ना छोड़ना। मेरी मैं करना ये नहीं थैंक यू जी। मौलाना अब ईद के हवाले से छोटी सी एक बात और रही थी जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। सब ठीक ठाक है जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, अपना वो शफीक साहब इधर होंगे बैठे हुए? शफीक साहब गए लाहौर कल के, पता नहीं आए या नहीं, कल के गए हुए वहाँ। अच्छा मौलाना साहब, आप कह रहे हैं मेरे लिए वो केसें तैयार कर रखेंगे? मैं कह दूंगा। शाह साहब ये उनके मोबाइल पर कहा करें ना, मतलब नंबर नहीं मुझे बता, आप बता दें मेरे भाई। देखें कि इस तरह का बहुत मतलब आप ठीक है, मैं शायद दुनिया के अंदर हो जो हम करते हैं। हाँ जी, इसे अपने जाती मकसद के लिए ना इस्तेमाल। बिल्कुल बिल्कुल। ये बच्चे को कह देना अलग, यहाँ तो एक मिनट नहीं शायद था फिर जी। जी मौलाना, खजूरों के हवाले से बात करनी थी कि खजूर पहले खाकर जानी ताक, ये भी ठीक है, ये भी याद। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बोल रहा हूँ इधर शहर से। जी फरमाइए भाई। हेलो जी जी सर, एक मसला है छोटा सा, वो पूछना है जरा। आप पूछ रहे हैं ना, जब आप शुरू करते फौरन सवाल ही किया करें, ये लंबी चौड़ी बात की जरूरत नहीं, बैठे इसीलिए कि आपके सवालों के जवाब। अच्छा, जी जी, वक्त बहुत थोड़ा होता है। वो बात सही। अच्छा, ऐसा है कि ये जो ना टीवी पे आते हैं, क्यों टीवी मुफ्ती अकमल साहब जी, उनके पास मसला आया था कि ये जो नमाज पढ़ते हैं ना पैंट की, ये फोल्ड करके जी, तो उन्होंने कहा था ये जायज नहीं है, नमाज नहीं होती जी। तो इधर जो है जामे मस्जिद मुफ्ती साहब है वो कहते थे कि होती है, आप पढ़ लें फोल्ड करके। तो इसका क्या मसला क्या है? सही नहीं, ये तो जो उन्होंने कहा ना कि नमाज नहीं होती, वो ये तो तशद्दुद किया ना, ऐसा तो नहीं कहना चाहिए। ये कहते कि अगर कपड़ा मुकम्मल है बना हुआ पूरा तो फिर फोल्ड नहीं करना चाहिए, बाजू फोल्ड कर लेते हैं दूसरे हैं। हाँ, वो कहते ना गिट्टे नंगे होने चाहिए। वो बात ठीक थी, मगर ये फतवा कि नमाज ही नहीं, इतनी सख्ती नहीं करनी चाहिए थी। और दूसरे आलम ने जो कह दिया कि नमाज ठीक है, मगर वो साथ बताते ना कि भाई टखने तो नंगे किया करो ना, वो तो हर हाल में चाहिए। असल में तो भाई बात यह है कि हम लंबे पैंट शलवार सिलवाते हैं, फिर फोल्ड करनी पड़ती है। गुनाह तो हमें हो गया, अब फोल्ड करने से वो गुनाह खत्म नहीं होगा। हुक्म तो ये था कि हर हाल में लिबास में इसबाल ना करो, लंबा ना बनाओ, ना बाजू लंबे होना चाहिए कि उंगलियां ढंक दें। वो तो आपकी बात बिल्कुल ठीक है, मगर अगर हो तो इसका मसला ये पूछना था कि ये फोल्ड कर ले, फिर कर ले फोल्ड, कोई हर्ज नहीं है। नहीं कोई हर्ज। चलो ठीक है जी। खजूर की अहमियत क्या है? आप इस बारे में चुप हो गए जी होगा जी। खजूर की अहमियत बहुत, ताहिर साहब ने अच्छी बात। मैं यही कहता हूँ जो सुन्नत सुने उसकी हकीकत मालूम करो। जी वालेकुम अस्सलाम। फतावा जी भाई। जी मैं नारकली से बात कर रहा हूँ। जी बोल रहे मेरे भाई। एक मसला पूछना था। जी फरमाए। पूछे भाई। हम सऊदी अरब गए थे उम्रे के लिए। जी अल्लाह कबूल फरमाए। हमने उधर 2 रोजे ज्यादा रखे हैं इधर की निस्बत, हमारे कल 30 हो रहे हैं पूरे। कल 30 हो जाएंगे? हाँ जी। अगर चांद आज नजर आ जाए तो आपने कल से रोजे छोड़ देने। अच्छा, तो कल 28 होंगे ना? नहीं, सऊदीया में जो है ना, हाँ जी, अगर वहाँ चांद आज नजर आ गया और कल ईद होगी तो आप फिर रोजा नहीं रखेंगे। अच्छा जी। आपके फिर हो गए ना 29 पूरे, ठीक है ना। और अगर चांद ना नजर आए तो वहाँ के 30 पूरे कर लें, 30 से आगे तो महीना जाता ही नहीं। रोजे तो आप पूरे करेंगे वहाँ सऊदीया की रोयत के मुताबिक, जहाँ चांद देखा था ना या रमजान शुरू हुआ था उसके मुताबिक। जब आपके 29 या 30 हो गए तो रमजान आपका खत्म। मगर ईद हमारे साथ करेंगे, क्योंकि जिलहज ये शव्वाल है, ये पाकिस्तान में आ रहा, ये चांद आप यहाँ देख रहे हैं, ईद हमारे साथ करेंगे, रोजे आपके खत्म है। अगर नफली रखना चाहे तो बेशक रखें, वरना आपको दीन की तरफ से कोई हुक्म नहीं। जी तो ये खजूर की बात कर रहे थे। खजूर देखते हैं सिर्फ ईद उल फितर के मौका पर नहीं कि ताक खाकर जाओ, बल्कि बहुत मौकों पर इसकी हिदायत है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। ये सवाल पूछना है कि किसी अहले तशरीह ने ये कहा कि क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था, कहते हैं कि आपके चारों यार जो है वो तो आपके हर वक्त साथ रहते थे, अगर आपका साया मुबारक था तो क्या वो आपके साया मुबारक पे कदम रखते थे?
ہاں میری بہن جو آپ نے پوچھا نا کہ کیا رسول کریم علیہ السلام کا سایہ تھا یا نہیں تھا، تو اس بارے میں جو لوگوں نے یہ بات مشہور کر دی ہے نا کہ آپ کا سایہ نہیں تھا، جی وہ کہتے ہیں کہ آپ نور تھے چونکہ اس لیے آپ کا سایہ مبارک نہیں سن لینا میری بات، یہ ساری باتیں اپنے ذہن سے لوگوں نے تراش لی ہیں. جو نور تھے آپ وہ بھی پتا ہے کہ آپ نور النور تھے، وہ پتا ہے کہ دین آپ کے اندر پورا تھا، روشن تھے، کوئی داغ نہیں تھا، کوئی دھبا نہیں تھا، بے عیب تھے، پاک تھے. مگر ظاہری طور پر آپ بشر سے کپڑے بھی پہنتے تھے. اگر نور یہی ہے جو آپ نے سنا ہے ان لوگوں سے، تو پھر چاہیے تھا کہ کپڑوں کے اندر سے بھی سب کچھ نظر آتا، لائٹ جو تھی باہر آتی. پھر سایہ کیا تو کپڑے کو تھے وہ اگر روشنی کو روک لیتے تھے ان کا ہی سایہ ہوتا. باتیں ہیں بے بنیاد، کسی جگہ کوئی صحیح حدیث نہیں کہ آپ کا سایہ نہیں تھا. اگر یہ بات ہوتی تو چاروں صاحب کا پاؤں رکھنے کا جو معاملہ الگ ہے. کافر جو بار بار کہتے تھے کہ اپنے نبی ہونے کا کوئی نشان دکھا، تو حضور پاک کہتے بھائی اور نشان کیا دیکھنا، میں بشر ہوں، تم میں سے ہوں، مگر میرا سایہ نہیں. پوری زندگی کبھی ایسا نہیں ہوا. یہ روایت ہے بالکل بے بنیاد، جھوٹی. رسالہ پورا لکھا اس پر مفتی محمد شفیع رحمۃ اللہ علیہ نے، معمول القبول فی ذل رسول. جو روایتیں اس بارے میں ایک ایک کا تجزیہ کر کے بتایا سب بے بنیاد ہیں، جھوٹی ہیں. سایہ تھا. باقی پاؤں رکھنے کا کیا گناہ ہے؟ آپ رسولہ جہاں پاؤں رکھتے تھے، پاؤں کے نشان پڑتے تھے، لوگ بعد میں گلیوں میں چلتے پھرتے ہی رہتے تھے. آج تک ہم مدینے میں پھرتے ہیں. سایہ تو الگ بات ہے نا، چھوٹی سی، اور پاؤں کے نشانات آپ کے جائے اس پر نہیں اب تک امت چل رہی. کوئی گناہ ہوتا؟ ایسے حدیث علماء کرام یہ بھی بتاتے ہیں کہ آپ کے اوپر جو ہے وہ بادل کا ٹکڑا ایک ہر وقت سایہ کیے رہتا تھا. نہیں، یہ بھی جو کہتے ہیں غلط کہتے ہیں. ایسا نہیں تھا. سفر ہجرت میں صاحب جب حضرت ابوبکر رضی اللہ صاحب تھے، رسول اللہ صاحب تھے، تو آپ ایک جگہ بیٹھے تھے تو مدینہ شریف کے لوگ آ کر ملنا شروع ہوئے. اب انہوں نے حضور پاک کو نہیں دیکھا تھا، بہت سونے پہچانتے نہیں تھے. وہ حضرت صدیق اکبر کی طرف توجہ کرتے. تو حضرت ابوبکر، یہ بخاری شریف میں یہ پہچان گئے بات کی، ان کو پتا نہیں رسول اللہ تو وہ. پھر وہ اٹھ کھڑے ہوئے، انہوں نے دھوپ آ گئی تھی، اس وقت آپ کے سر پر سایہ کر لیا. وہ کپڑا تان کر کھڑے ہو گئے. لوگوں کو پتا چل گیا کہ یہ خادم ہے، رسول اللہ مخدوم ہے. سایہ ہر وقت نہیں رہتا تھا، وہ کبھی کبھی کی بات ہے، کسی نے بیان کر دیا مگر اس کی بھی اتنی زیادہ نہیں کوئی حقیقت. جی بہن کسی کا نام نہیں، نام نہیں مسئلہ پوچھے کہ کچھ یہ کہتے ہیں کچھ یہ کہتے ہیں. نہ میری بہن یہی نا، وہ بھی ہمارے ساتھی ہیں، بھائی ہیں، مسلمان ہیں. اگر کچھ غلط باتیں کوئی بات نہیں، نام نہ لیا کریں. آپ کہیں کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں، میں بتا دوں. نہیں مولانا، وہ مطلب ان لوگوں نے پوچھا ہے نا ایسے کہ صحابہ کرام جو تھے وہ پھر کیا آپ کے سایہ مبارک پہ قدم رکھتے تھے؟ میں نے بتا دیا نا کہ سایہ کو روکتے ہیں جو کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین. جب مولانا نے بتا دیا کہ سایہ والی کوئی بات ہی نہیں ہے. نہیں، کوئی نہیں. ہاں، میں نے شیعوں کی کتابیں بھی پڑھی ہیں، اس میں بھی اصول کافی میں جو ہے نا کہ وہ تو کہتا ہے رسول اللہ تو گزارا ہے جو 12 امام ان کا بھی سایہ نہیں ہوتا. مگر ان کے آپ علماء نے لکھا کہ یہ ساری روایتیں ضعیف، جھوٹی، کوئی حقیقت نہیں ان کی. سوال یہ پوچھنا ہے کہ وہ کل بیٹا یہ کل باری سے نا، کیونکہ وقت بہت تھوڑا، کل دوسرے سوال کی باری آئے گی. اللہ آپ کو خیریت سے رکھے. جی مولانا. اچھا، کھجور کی اہمیت. کھجور یہ بھی آپ دیکھتے ہیں کہ جب پیدا ہوتا نا بچہ، ذرا توجہ سے میری بات سنیں، صرف مسئلے نہ سن لیا کریں، کھجور کو پہچانے. اس وقت بھی سننا یہ ہے کہ تازہ کھجور ملے تو اس کو چبا کر تاڑو سے لگایا جائے، جس کو گلٹی کہتے ہیں نا، تحریک، شہد وغیرہ نہیں، کھجور. یہی رمضان شریف میں حکم ہے، آپ نے فرمایا روزہ افطار کرو کھجور پر، تازہ نہیں، خشک کھجور ورنہ پانی. اس کی خلاف ورزی نہیں کرنی چاہیے، ورنہ امام ابن حزم فرماتے ہیں روزہ ہی باطل ہے. جس نے دوسری چیزوں سے کھولا نا، پکوڑے وغیرہ، گیا روزہ. کیوں نہیں حکم مانا حضور کا؟ پہلے کھجور کھاتا، بعد میں پھر وہ دوسری چیزیں. تو کھجور، اور اسی طرح عید الفطر کے موقع پر کھجور، یعنی صبح کے وقت بھی آپ نے فرمایا، یہ بھی سنت لوگ نہیں کرتے. نعمہ سحور المومن تمر، صرف کھولنے کے موقع پر نہیں، سحری کے وقت بھی بہترین ساری کھجور ہے. تو کھجور پر اتنا زور کیوں ہے؟ اب جو شخص قرآن مجید پڑھتا اس کو پتا چلتا ہے کہ اللہ نے توحید کی اور شرک کی مثال 2 درختوں سے دی ہے. بات گہری ہے، سوچ لینا. جی جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.